अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हॉरर स्टोरीज विद हैदर में आपका खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की हॉरर स्टोरी की तरफ, जिसका उन्वान है खौफनाक जंगल। ये एक ठंडी और रोशन सुबह थी जब अली और फहद ने फैसला किया कि वो मरी से मुल्तान तक का सफ़र करेंगे। दोनों दोस्त नौजवान, जुर्रतमंद और बेखौफ थे। मरी की हसीन वादियों और पहाड़ों का मंजर हमेशा इन दोनों को अपनी तरफ खींचता था, लेकिन इस बार इनका सफ़र कुछ ख़ास था। वो दोनों मुल्तान जाने के लिए निकले थे और इनका इरादा था कि वो मरी से मुल्तान तक एक मुख्तसर रास्ता इख्तियार करेंगे, जिसका गांव वालों में बहुत जिक्र था। ये रास्ता एक पुरअसरार जंगल से गुजरता था, जिसे खौफनाक जंगल के नाम से जाना जाता था। गांव वालों का कहना था कि इस जंगल में कुछ ऐसी कुव्वतें रहती हैं जो कभी किसी को खुशी से गुजरने नहीं देती। ये सब गांव वालों का डरावा है, हमें कुछ नहीं होगा, अली ने फहद को तसल्ली देते हुए कहा। फहद थोड़ा सा हिचकिचाया क्योंकि वो हमेशा ऐसी कहानियों पर यकीन करता था, लेकिन अली की बातों में इतनी जुर्रत थी कि वो भी इस सफ़र के लिए तैयार हो गया। अली ने एक आखिरी बार फहद को चैलेंज करते हुए कहा, हम इस जंगल से गुजरकर मुल्तान पहुंचेंगे और गांव वालों के अफसानों का मजाक उड़ाएंगे। दोनों ने अपने सामान को पैक किया और अली की गाड़ी में सवार होकर सुबह के उजाले में सफ़र का आगाज किया। अली की सफ़ेद होंडा सिविक की पिछली सीट पर फहद बैठा था और दोनों का इरादा था कि वो दिन के इख्तिताम तक मुल्तान पहुंच जाएंगे। गाड़ी के शीशों से गुजरती हवा में पहाड़ियों की ठंडी खुशबू और दरख्तों की खुशबू फैल रही। आहिस्ता आहिस्ता पहाड़ों की बुलंदियां कम होती गईं और उन्हें एक खुला रास्ता मिलने लगा जो इनके सामने था। ये रास्ता थोड़ा मुख्तलिफ लग रहा है, तुम्हें नहीं लगता? फहद ने कुछ परेशान होकर कहा। कुछ नहीं, ये वही रास्ता है जो हमें बताया गया था। गांव वाले हमेशा ऐसी बातें करते हैं, अली ने हंसते हुए कहा, लेकिन इसकी आवाज में भी एक हल्की सी बेचैनी थी। चंद घंटों की मसाफत के बाद वो जंगल के करीब पहुंचे। दूर से ही जंगल की स्याही और पुरअसरारियत महसूस होने लगी। दरख्तों की शाखें आपस में जुड़कर एक गमगीन छांव बनाती थीं और हवा में एक अजीब सी सरसराहट थी, जैसे दरख्त आपस में सरगोशी कर रहे हों। जब वो जंगल के करीब पहुंचे तो इनके दिलों में एक अजीब सा खौफ उभरा, जैसे कोई गैर मरी ताकत ने इनका पीछा करना शुरू कर दिया हो। क्या तुम्हें भी ये अजीब लग रहा है? फहद ने धीमे अंदाज में कहा। अली ने मुस्कुराते हुए कहा, यह सिर्फ तुम्हारी सोच है फहद, हम चलते हैं, कुछ नहीं होगा। लेकिन अली के अंदर भी एक छोटा सा खौफ था जो वो फहद से छुपाने की कोशिश कर रहा था। गाड़ी की रफ्तार को कम करते हुए अली ने गाड़ी को जंगल के दहाने पर रोका। यहाँ से हम गाड़ी छोड़कर आगे चलेंगे, अली ने कहा और दोनों बाहर निकल आए। गाड़ी का इंजन खामोश हो गया और जंगल में सन्नाटा छा गया। दोनों के कदमों की आवाज और गाड़ी के दरवाजे का खुलना जैसे जंगल में गूंज उठा हो। वो दोनों आगे बढ़ने लगे। जैसे ही वो जंगल में दाखिल हुए, एक सर्द हवा का झोंका इनके जिस्मों को शल कर रहा था। जंगल में मुकम्मल सकूत छा गया। न परिंदे आवाज दे रहे थे, न जानवर दिखाई दे रहे थे। दरख्तों की टहनियां आपस में रगड़ रही थी और हवा में एक गैर मामूली सरसराहट थी। दोनों के कदमों की आवाज भी इस सकूत में गायब हो गई। ये सब कुछ बहुत अजीब है, फहद ने कहा, हमें वापस मुड़ जाना चाहिए, हम आगे बढ़ेंगे। फहद, तुम फिक्र न करो, ये सब कुछ हमारे दिमाग का धोखा है, अली ने जवाब दिया और आगे बढ़ते हुए कहा। चंद कदम और आगे बढ़े तो अचानक गाड़ी से एक अजीब आवाज सुनाई दी, जैसे इसका इंजन अचानक बंद हो गया हो। दोनों फौरन पीछे मुड़कर देखते हैं, गाड़ी का इंजन बिल्कुल खामोश था। अली के माथे पर पसीने की बूंदें उभर आईं। ये क्या हो गया? अली ने घबरा कर कहा। गाड़ी की बैटरी शायद खत्म हो गई है, फहद ने सवाल किया। नहीं, इसकी बैटरी तो नहीं है, कुछ और मसला है, अली ने जवाब दिया, मगर इसकी आवाज में बेयकीनी थी। दोनों गाड़ी के करीब पहुंचे, लेकिन जैसे ही अली ने दरवाजा खोलने की कोशिश की, गाड़ी की लाइट्स चमक उठी और वो फौरन बंद हो गई। इनका दिल एकदम धड़कने लगा। ये कुछ सही नहीं है, अली ने कहा और फहद की तरफ मुड़कर बोला, क्या तुम्हें लगता है कि हमें कुछ हो रहा है? फहद की आंखों में खौफ था। मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये नहीं जानता, शायद हम यहाँ फंस गए हैं, हमें गाड़ी को छोड़कर आगे जाना होगा, अली ने कहा और दोनों गाड़ी के इर्द गिर्द का जायजा लेने लगे। इसी दौरान इनके सामने एक स्याह साया नमूदार हुआ। दोनों के जिस्मों में सनसनाहट दौड़ गई और वो फौरन रुक गए। ये साया पहले साकित था, फिर आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरफ बढ़ने लगा। जैसे ही ये करीब आया, दोनों की नजरें फैल गईं।
یہ کیا تھا؟ فہد نے لرزتے ہوئے پوچھا۔ شاید درخت کی کوئی شاخ ہوگی، علی نے ہمت باندھتے ہوئے کہا، لیکن اس کی آواز میں خوف تھا۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھنے لگے اچانک ایک ہولناک آواز سنائی دی جو ان کے جسموں میں سنسناہٹ دوڑا دیتی تھی۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ دونوں کا دل ایک دم رک گیا۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے اور فوراً مڑنے کی کوشش کی، مگر جنگل کے درختوں کی شاخیں ان کے راستے کو بند کر چکی تھیں۔ وہ اس خوفناک جگہ میں پھنس چکے تھے۔ اس وقت ان کے دلوں میں ایک عجیب سی گونج سنائی دی اور ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ ہم کہاں ہیں؟ فہد نے گھبرا کر کہا۔ ہوش میں رہو، یہ سب کچھ ڈراوا ہے، علی نے جواب دیا، لیکن اس کا دل بھی تیز دھڑک رہا تھا۔ اسی دوران ان کے سامنے درختوں کے درمیان سے ایک دھند سی چھا گئی اور اس دھند میں ایک شکل نمودار ہوئی۔ یہ شکل پہلے دھندلا سی رہی تھی، پھر جیسے جیسے وہ قریب آئی اس کی حقیقت سامنے آئی۔ وہ ایک انسان نہیں تھا، اس کا جسم بلند اور عجیب سا تھا۔ اس کا چہرہ ایسے لگتا تھا کسی پرانے مردے کا ہو۔ اس کی آنکھوں میں گہری سیاہی تھی اور اس کی مسکراہٹ میں ایک عذاب کی جھلک تھی۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ اس نے گہری پر اسرار آواز میں پوچھا۔ فہد کا چہرہ سفید پڑ گیا اور وہ لرزتے ہوئے بولا، ہمیں کچھ نہیں معلوم، بس ہمیں جانے دو۔ کیا تم یہاں سے نکلنا چاہتے ہو؟ وہ آواز پھر آئی اور اس کی شدت بڑھ گئی۔ ہاں، ہمیں نکلنے دو، علی نے کہا، اور وہ خوف کے عالم میں پیچھے ہٹنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن وہ خوفناک مخلوق ان کے قریب آ کر مسکرائی۔ اب تمہاری واپسی ممکن نہیں ہے، یہاں تمہاری تقدیر کا فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ یہ کہہ کر وہ مخلوق غائب ہو گئی۔ جنگل کی فضا میں ایک سنگین خاموشی چھا گئی اور دونوں کے جسموں میں ایک عجیب سی سنسناہٹ دوڑ گئی۔ ہر طرف سناٹا تھا، جیسے پورا جنگل ان کے اوپر چھا گیا ہو۔ ہمیں یہاں سے نکلنا چاہیے علی، فہد نے کانپتے ہوئے کہا۔ میں نے جو کچھ دیکھا ہے وہ میرے لیے ناقابل یقین ہے۔ ہمیں کچھ اور نہیں کرنا، ہمیں صرف آگے بڑھنا ہے، علی نے جواب دیا، مگر اس کے اندر کا خوف بھی واضح تھا۔ دونوں ایک کھلے علاقے میں پہنچے اور وہاں ایک پرانا سا گھر دیکھا۔ دروازے کے اوپر ایک عجیب سی علامت بنی ہوئی تھی جو ان دونوں کو کسی بڑی تباہی کا اشارہ دے رہی تھی۔ دروازہ کھولتے ساتھ ہی اندر ایک عجیب سا منظر دکھائی دیا۔ ان کے سامنے ایک دھند سی موجود تھی۔ وہ دھند ان دونوں کو اپنی طرف کھینچ رہی تھی، جیسے کسی طاقتور جادو کا اثر ہو۔ یہ کیا ہے؟ فہد نے خوف کے عالم میں پوچھا۔ یہ کچھ نہیں، ہم اندر جائیں گے، علی نے کہا، اور دونوں اندر داخل ہوئے۔ کمرے کے بیچ میں ایک پر اسرار سایہ کھڑا تھا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھا اور کہا، تم یہاں کیوں آئے ہو؟ دونوں کی آنکھوں میں خوف کی لہر دوڑ گئی اور وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ پھر وہ سایہ غائب ہو گیا اور کمرے کی ساری روشنی ایک دم ختم ہو گئی۔ دونوں کی حالت اس قدر خوفناک ہو گئی کہ وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ ہمیں اب واپس جانا ہوگا، فہد کی آواز آ رہی تھی اور اس کا دل ڈوبا جا رہا تھا۔ لیکن کیسے؟ یہ جنگل ہم سے کھیل رہا ہے، علی نے کہا۔ اسی لمحے پورے کمرے میں ایک زوردار آواز آئی، تم یہاں سے نہیں جا سکتے، تمہارے قدموں کی تدبیر یہاں ختم ہو چکی ہے۔ دونوں نے جھک کر زمین کی طرف دیکھا اور اچانک ان کے سامنے خون سے بھری شکل نمودار ہوئی۔ اس شکل کی آنکھوں میں ایک گہری لالچ اور غضب تھا۔ وہ شکل ان کے سامنے آ کر کہنے لگی، یہ جنگل تمہارا آخری مقام ہوگا، یہاں تمہارا انجام طے ہو چکا ہے۔ علی اور فہد نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پریشانی کے عالم میں دونوں دروازے کی طرف دوڑنا شروع کرتے ہیں۔ جیسے ہی وہ دروازہ کھولنے کے لیے پہنچے، ان کے پیچھے ایک زبردست چیخ سنائی دی اور وہ دروازہ ایک دم بند ہو گیا۔ ہم یہاں پھنس چکے ہیں، فہد کی آواز رکی ہوئی تھی اور اس کا دل ڈوب رہا تھا۔ یہ جنگل تمہارا آخری مقام ہے اور اب تمہارا فیصلہ ہو چکا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔